बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान से अफगान मुहाजिरीन की इनखला और इसके ऊपर मुख्तलिफ इंसानी हकूक के अलमबरदार इदारे, उसके अलावा जो मुख्तलिफ ममालिक है जिसमें जर्मनी सर फहरिस्त है, और उसके अलावा UNHCR, इन तमाम इदारों की जानिब से पाकिस्तान के ऊपर एक दबाव, एक प्रेशर जो है वो बिल्ड किया जा रहा है कि इस इनखला के अमल को किसी न किसी तरीके से रोका जाए। इसके साथ साथ जो पाकिस्तान में पाकिस्तान के अंदर जो मुख्तलिफ सियासी हलके हैं, बिलखुसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और खैबर पख्तूनख्वा में जो उनकी हुकूमत है, अली अमीन गंडापुर समेत जो KPK के वजीर आला हैं, वो इस रिपेट्रिएशन के इंतहाई मुखालिफ भी हैं। आज एक अहम डेवलपमेंट हुई है जिसमें DGISPR की जानिब से इस इनखला के ऊपर जो अहम मौक़िफ़ है वो दिया गया है, और उसके जो 4 पॉइंट्स है DGISPR के उस जवाब के जो उन्होंने एक इंटरव्यू में उन्होंने दिया, और उन्होंने इस इनखला के अमल को कि क्यों हो रहा है, क्या वजूहात थी पहले जब वो आए थे, और उसके बाद जो तोसी के हवाले से बार बार UNHCR भी कह रहा है, और उसके साथ साथ विफाकी हुकूमत यानी खैबर पख्तूनख्वा में जो अली अमीन गंडापुर की जो हुकूमत है, CM जो अली अमीन गंडापुर है, वो जो इस हवाले से बात कर रहे हैं, तो उनके लिए एक वाज़ेह जो जवाब है अब DGISPR के इस मैसेज के बाद है, जो कि स्ट्रॉन्ग मैसेज है। इन तमाम चीजों के ऊपर आज की वीडियो में बात करेंगे, लेकिन आगे चलने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दे ताकि मजीद जो आने वाली वीडियो है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। आपको याद होगा, बहुत सारे लोग जो मेरे पिछले वीडियोस से देखते आ रहे हैं, तो उसमें गुज़िश्ता हफ्ते मैंने आपको बताया था कि एक मुस्बित और उसके साथ-साथ जिसको हम कहते हैं कि स्ट्रॉन्ग जो जवाब है, वो वज़ारत ख़ारिजा की जानिब से भी दिया गया था, जब वहाँ पर ये सवाल किया गया कि UNHCR की जानिब से, UN की जानिब से, उसके अलावा मुख्तलिफ जो ह्यूमन राइट्स की ऑर्गेनाइजेशन है, वो पाकिस्तान के ऊपर, जर्मनी की जानिब से वो पाकिस्तान के ऊपर एक प्रेशर दे रहे हैं, एक दबाव डाल रहे हैं कि जो अफगान मुहाजिरीन की इनखला हो रही है इसको थोड़ा सा कम किया जाए, स्लो डाउन किया जाए। और जब से वहां पे जलजला आया अफगानिस्तान में, वहां पे जलजले की तबाहकारियां सामने आई, अमवात वहां पे कैजुअलिटीज बहुत ज्यादा हुई, तो उसके बाद मजीद इस चीज में इजाफा देखने में आया। तो उस वक्त भी तर्जुमान दफ्तर खारजा शफकत अली खान की जानिब से एक स्ट्रॉन्ग जवाब दिया गया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान जिसको चाहे अपने मुल्क में रखेगा और जिसको नहीं चाहेगा वो उनको निकाल सकता है, और मतलब ये कि हर मुल्क का ये एक अपना फैसला है कि वो किसको रखना चाहता है और किसको निकालना चाहता है। अब DGISPR ने अपनी इस इंटरव्यू में जो अफगान बाशिंदों के हवाले से बात की है, वो अब इस रिपेट्रिएशन को और मजीद मजबूत बना रहा है, क्योंकि इस वक्त अगर ये रिपेट्रिएशन हम देखें, अफगान मुहाजिरीन की इस इनखला को देखें, तो ये वक्त की जरूरत भी है, और उसके साथ साथ पाकिस्तान की सिक्योरिटी, पाकिस्तान की अमन आमा, पाकिस्तान की जो मशी हालात हैं, उस तमाम चीजों के लिए, इन तमाम पॉइंट्स के लिए इस वक्त अफगान मुहाजिरीन की इनखला इंतहाई जरूरत की अहमियत है। इसमें बहुत सारे फैक्टर्स ये भी हैं कि अब इस इनखला के अमल को, जहां पे हम ये स्टेटमेंट्स देख रहे हैं, और जो DGISPR की जानिब से ये स्टेटमेंट जो दिया गया है, ये बहुत स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट है। और इससे पहले भी इनके, अगर सिर्फ इस पॉइंट के हवाले से बात करें, जो कि लास्ट में उन्होंने कहा था कि अफगान मुहाजिरीन को पनाह की बुनियादी जो वजूहात है वो गैर मुल्की मुदाखलत और खाना जंगी थी, वो वजूहात अब मौजूद नहीं है। DGISPR ने अब वाज़ेह तौर पर यह कहा है कि जो, अगर हम उठा के देख लें हिस्ट्री, जो कि 1973 से अगर हम बात करें कि सोवियत यूनियन और उसके बाद से फिर अफगान मुहाजिरीन जो है वो पाकिस्तान आना शुरू हो गए, जो जो बॉर्डर्स अफगानिस्तान को लग रहे थे, जो मुस्लिम ममालिक हैं या जो भी बॉर्डर लग रहा था, वो मुहाजिरीन, वो पनागुज़ीन अपनी जानें बचाने के लिए उन ममालिक में चले गए, और उन ममालिक ने उनको वेलकम किया, उनके लिए अपने दरवाजे खोले, उनको वहां पर महफूज पनाहें दी। तो अब जो बुनियादी वजह थी अफगान पनागुज़ीनों को 40 बरसों से यहाँ पर रखने का, उसकी बुनियादी वजह ही यही थी कि वहां पर खाना जंगी थी, और उसके साथ साथ जो बैरूनी मुदाखलत थी उसकी वजह से पाकिस्तान ने अफगान पनागुज़ीनों को इतने सालों से यहाँ पर रखा। अब आपको याद होगा कि जो वजीर आजम है, जो
عبوری حکومت ہے طالبان کی، ان کے وزیر اعظم نے یہ کہا تھا جب پاکستان نے ریپیٹریشن کا عمل شروع کیا، اس کے بعد ایران نے کیا، اس کے بعد ترکی سے گئے، اس کے اوپر بات اور مختلف ممالک سے جب ایک کے بعد ایک مہاجرین کی انخلا جو ہے وہ ہونے لگی، تو انہوں نے یہ کہا کہ اب ہمارا ملک جو ہے وہ اسٹیبل ہو گیا ہے۔ ہمارے ملک میں پہلے یہ تھا کہ جنگی صورتحال ہوتی تھی، ہمارے ملک کی معیشت خراب تھی، لیکن اب تمام چیزیں جو ہے وہ ٹھیک ہو گئی ہیں۔ افغانستان جو ہے وہ اب خوشحال بن چکا ہے، سیکیورٹی سب سے بہترین ہے، اور یہاں پہ امن عامہ کی جو صورتحال ہے وہ واپس آ گئی ہے۔ یہ ان کے جو حکومت کا ایک موقف ہے، یہ وہ موقف تھا جو انہوں نے دیا تھا کہ افغانستان کی امن عامہ اب بہتر ہو گئی ہے۔ تو اب ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ جواب دیا ہے کہ اب وہاں پہ وہ وجوہات جن کی وجہ سے افغان مہاجرین کو پناہ دی جا رہی تھی، جس کی وجہ سے یہ پناہ گزین اتنے دہائیوں سے یہاں پہ تھے، وہ وجہ اب وہاں پہ نہیں رہی ہے۔ اب وہ یہ اگر ایک کلیم کرتے ہیں کہ جی ہم جائیں گے تو پتہ نہیں ہمارا کیا ہوگا، تو وہ آپ کی سرزمین ہے، وہ آپ کا ملک ہے۔ آپ کو اس وقت تک ایک محفوظ پناہ دی جا رہی تھی جب تک آپ کے ملک کی حالات جو ہے وہ ٹھیک نہیں تھی، لیکن اب اس حالات کے حوالے سے اس سائڈ سے بھی ایک موقف آ گیا ہے کہ جی اب وہاں کے حالات ٹھیک ہیں، تو پھر اب افغان مہاجرین کی واپسی مزید اس کے بعد اس جو اسٹیٹمنٹ کے بعد افغان مہاجرین کی واپسی جو ہے وہ اور زیادہ ہونے لگے گی۔ اس کے علاوہ انہوں نے ڈی جی ایس پی آر نے اپنے اس انٹرویو میں یہ بھی کہا کہ جو بھارتی فوجی افسران ہیں اور جو افغان باشندے ہیں وہ پاکستان میں دہشت گردی میں ملوث ہیں۔ یہ ایک دفعہ پھر جو افغان باشندوں کی دہشت گردی میں اور دیگر جو سنگین جو جرائم ہیں اس میں ملوث ہونے کے حوالے سے ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ اس چیز کی پاکستان کے پاس مستند جو شواہد ہے وہ موجود ہے، انٹیلیجنس بیسڈ شواہد پاکستان کے پاس موجود ہے، جو کہ پاکستان نے بارہا افغان عبوری حکومت کو دیا بھی اور ان سے ان تمام چیزوں کو ختم کرنے کا مطالبہ بھی کیا کہ وہ جو دہشت گرد تنظیمیں وہاں پر محفوظ پناہ لیے ہوئے ہیں، وہ جو وہاں پر بیٹھ کر انڈین انفلوئنس کی وجہ سے پاکستان کی جو انٹرنل جو سیکیورٹی صورتحال ہے، امن عامہ ہے، اس کو خراب کرتے ہیں، جوان اس سے شہید ہوتے ہیں، تو اس چیز کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی جائے۔ لیکن یہاں پر آپ ایک چیز نوٹ کر لیں کہ بھارتی فوجی افسران وہ تو ایک الگ چیز ہے، لیکن اگر ہم بالخصوص افغانیوں کے حوالے سے بات کریں تو افغان باشندے پاکستان میں دہشت گردی میں ملوث ہیں۔ تو پاکستان کی ایک ہی ریڈ لائن ہے کہ پاکستان کی جو سیکیورٹی، پاکستان میں جو امن عامہ، پاکستان کی جو سلمیت ہے، اس کو کسی بھی طرح سے ٹھیس جو ہے وہ نہ پہنچے۔ اور ایک ہی چیز افغانستان سے ہمیشہ مطالبہ کیا گیا جو وہ پورا نہیں کر سکے، تو اب یہ انخلا کا عمل سب سے بنیادی وجہ یہ، اور اس کے بعد جو وجہ ڈی جی ایس پی آر نے بھی کہا اور ان کی حکومت بھی اس بات کو کلیم کرتی آئی ہے کہ وہاں کے حالات اب بہتر ہو رہے ہیں، تو پھر واپسی جو ہے وہ ہونی چاہیے۔ پاکستان نے 40 سال تک لاکھوں افغان مہاجرین کی میزبانی کی۔ افغان مہاجرین کی باعزت واپسی کے لیے بہت منظم طریقے سے جو تیاریاں ہیں، اقدامات ہیں، وہ کیے گئے ہیں۔ مہاجرین کی انخلا کی ڈیٹ لائن میں جو مزید جو توسیع ہے یا اس حوالے سے متعدد بار جو ہے پاکستان نے اس میں توسیع کی ہے۔ ڈی جی ایس پی آر نے بھی کہا کہ پاکستان نے متعدد بار ان کی انخلا میں توسیع کی، لیکن اب اس میں مزید جو توسیع ہے اس کا کوئی بھی امکان نہیں ہے۔ یہ اب ایک آپ یوں کہہ لیں کہ اسٹرانگ میسج کے ساتھ ساتھ فائنل اگر اس کو ہم میسج کہیں تو یہ غلط نہیں ہوگا کہ اب جو افغان مہاجرین یا بہت سارے ہمارے جو سیاسی حلقوں میں یا اس کے علاوہ جو انسانی حقوق کے ادارے ہیں، اگر یہ تمام لوگ اس سوچ میں تھے کہ پاکستان کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طریقے سے اب افغان مہاجرین کی جو واپسی کا عمل ہے یا جو انخلا ہے اس میں کچھ مہینوں کی اور جو ایک منتھ وہ جو ایک بتا رہے ہوتے ہیں کہ 6 مہینے کی مزید توسیع کی جائے، تو یہ جو توسیع کا جو عمل ہے یا یہ جو توسیع کی خواہش ہے، اب وہ ڈی جی ایس پی آر کے اس اسٹیٹمنٹ کے بعد بالکل اب یوں کہہ لے کہ دفن ہو جاتی ہے کہ اب متعدد بار توسیع کرنے کے بعد اب کوئی گنجائش پاکستان کے پاس نہیں رہتی ہے کہ دوبارہ سے ان کی مدت میں توسیع کی جائے اور ان کو دوبارہ سے یہاں پہ رہنے کی اجازت دی جائے، اور پھر وہی کہ افغان باشندے پاکستان میں دہشت گردی اور سنگین جرائم میں ملوث ہوں گے، پھر ہم شواہد لیں گے، پھر ہم ان کو بولیں گے، تو یہ تمام تر چیزیں جو ہے وہ اسی طریقے سے چلتی رہیں گی۔ تو اس چیز کو ختم کرنے کا
इंटरनल जो सिक्योरिटी सूरत हाल है या जो अमन अमा की सूरत हाल है उसको बेहतर करने का या उसको महफूज करने का एक ही रास्ता है कि आप अफगान बाशिंदों की वापसी जो है वो मुनज़्ज़म तरीके से होगी जिसके लिए इकदाम भी उसी हिसाब से किए गए हैं। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आ जाती है तो लाइक कर दे, शेयर कर दे, साथ कमेंट सेक्शन में अपने कीमती आरा से भी लाजमी आगाह कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।